बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। पाकिस्तान और दुनिया भर में लाखों देखने और सुनने वालों को नाहिद अहमद जिलानी का सलाम। नाज़रीन, आपको जिलानी जी यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ कहीं भी होंगे अपने अहल खाना समेत बाखरियत होंगे, खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले तमाम ख़वातीन और हज़रात से ये गुजारिश है जो हमारे चैनल पे अभी नए हैं वो अपना जिलानी जी चैनल सब्सक्राइब फरमा लें ताकि रोज़ाना आप तक हमारी नई वीडियोज़ आसानी के साथ पहुँच सकें। नाज़रीन कराम, तमाम अहबाब को मेरी तरफ़ से रमज़ान शरीफ की पहली सहरी मुबारक हो। नाज़रीन कराम, जिस तरह तमाम मुसलमानों को इस बात का बखूबी इल्म है कि जब रमज़ान शरीफ का महीना आता है तो शैतान को कैद कर दिया जाता है, मगर जो शैतान के चेले होते हैं वो आज़ाद ही रहते हैं। उसने बेशुमार अपने चेले जो हैं वो तैयार किए हुए हैं। तो नाज़रीन कराम, इसी तरह मुल्क पाकिस्तान में भी शैतान तो कैद हो चुका है, लेकिन उसके जो सियासी चेले हैं, सियासी शैतान चेले हैं, वो आज भी आज़ाद हैं। उन्होंने क्या गेम की पहली रमज़ान की पहली सहरी पे कि जो इलेक्शन कमीशन ने इलेक्शन शेड्यूल दिया हुआ था पंजाब सूबाई असम्बलियों का, पंजाब में सूबाई असम्बलियों का, उस शेड्यूल को मुअत्तल कर दिया है और ये हुक्मनामा जारी किया है कि अक्टूबर में जो हैं वो हम इलेक्शन करवा सकते हैं। वजह क्या बताई है कि मुल्की हालात नासाज हैं और तमाम जो सिक्योरिटी अदारे हैं वो भी सिक्योरिटी देने से माजरत कर रहे हैं और फ़ंड की भी दस्तयाबी मुमकिन नहीं है, जिसकी वजह से हम ये इलेक्शन जो है वो इसको मुअत्तल कर रहे हैं अक्टूबर तक। तो नाज़रीन कराम, ये गैर आइनी तरीका उन्होंने इस्तेमाल किया है। वैसे आइन के साथ तो खिलवाड़ इन्होंने उस दिन ही कर दिया था जब डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी ने रूलिंग देकर असम्बली जो थी वो खान साहब ने तोड़ दी थी। उन्होंने रूलिंग दी थी कि मैं जो साइफ़र अमेरिका से आया था उसकी वजह से अदम एतमाद पे इलेक्शन नहीं करवा सकता। नाज़रीन कराम, डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी ने रूलिंग देकर वो अदम एतमाद वाला रोल ही ख़त्म कर दिया था। बाद में खान साहब ने असम्बली जो थी वो तहलील कर दी थी। तो फिर इन्होंने अदालत में लेकर गए। उसी दिन से नाज़रीन कराम आइन के साथ खिलवाड़ हो चुका था। आपको इल्म है कि डिप्टी स्पीकर की रूलिंग जो है वो अदालत में चैलेंज नहीं की जा सकती, ये तमाम पाकिस्तानियों को बखूबी इल्म है, लेकिन उसी दिन से ये खिलवाड़ इन्होंने कर दिया था, आइन की दजियाँ बखेर दी थी। नाज़रीन कराम, अब माहिरीन कानून हैं जो लतीफ़ खोसा साहब, एतजाज़ एहसन साहब, सलमान अकरम राजा साहब, तमाम चैनल्स पर बैठ के ये अपने बयानात दिए हैं कि ये आइन के साथ खिलवाड़ हो रहा है, ऐसा इनको करने नहीं दिया जाएगा। तो नाज़रीन कराम, खान साहब ने भी बाकायदा ऐलान कर दिया। खान साहब ने ज़मान पार्क में बैठे हुए ये अपना ख़िताब किया कि ये इलेक्शन से इसलिए भाग रहे हैं कि इनको शिकस्त नज़र आ रही है। इनको इल्म है कि जब भी इलेक्शन अगर करवा दिया हमने तो खान दोबारा आ जाएगा। तो नाज़रीन कराम, उन्होंने ये भी खदशा ज़ाहिर किया है कि मुझ पे दोबारा कातलाना हमला करवाएंगे। और कातलाना हमला किस तरह इन्होंने करवाना है कि इन्होंने अपने ही बंदे भेजने हैं मेरे कारकुनों के दरमियान, जो फायरिंग करके पुलिस वाले 2-4 मार देंगे। फिर इनको एक बहाना मिल जाएगा कि अंदर से दहशतगर्दी हुई है, कारकुनों ने दहशतगर्दी की है, फायरिंग की है, तो उसी में ये मुझे कत्ल करवा देंगे। तो मेरे पाकिस्तानियों, अगर ये मुझे कत्ल करवा भी दें तो आपने बैठना नहीं है, आपने इस तहरीक को जारी रखना है। हकीकी आज़ादी की तहरीक को अपने बच्चों के लिए, अपने बच्चों के मुस्तकबिल के लिए आपने इस तहरीक को जारी रखना है। तो जब भी मुझे अरेस्ट करने के लिए आए, वारंट ले के आएँ, तो इनको आने दें मेरे पास, आपने रोकना नहीं है। इनका जो मिशन है वो मैं समझ चुका हूँ, मुझे इतलात पहुँच चुकी हैं, इस्लामाबाद में भी पहुँच गई थी, अब भी मुझे इतलात मौजूद हैं मेरे पास कि ये मुझे कत्ल करवाना चाहते हैं। तो जब ये वारंट गिरफ़्तारी लेकर आएँ तो इनको मेरे तक पहुँचने दें आप। तो नाज़रीन कराम, दूसरी जानब जो बाबर अवान साहब हैं, सीनियर बैरिस्टर हैं, वो उन्होंने भी इस पर रद्द-ए-अमल अपना दिया है। उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन ने जो आखिरी अपनी आइन के आर्टिकल 218(3) का हवाला दिया है अपने फ़ैसले में, अपनी तहरीर में,
تو اس پیراگراف میں انہوں نے آخری پیراگراف میں 218(3) کا حوالہ دیا ہے کہ ہم اس آئین کی شق کے تحت یہ الیکشن ملتوی کر رہے ہیں، ہمیں اختیار حاصل ہے، آئین نے ہمیں اختیار دیا ہوا ہے۔ تو انہوں نے یہ فرمایا کہ اگر آئین کی آرٹیکل 218(3) کے تحت ان کو اختیار حاصل ہے تو عوام کو بتائیں، پڑھ کر بتائیں کہ کہاں لکھا ہے کہ ان کو اختیار حاصل ہے، اور یہ بھی پڑھ کے عوام کو بتائیں کہ کہاں پہ لکھا ہے کہ وہ نگران حکومت کو ایکسٹینشن دے سکتے ہیں۔ وہ یہ بھی بتائیں کہ ملک کے حالات کدھر خراب ہیں، کون سے شہر میں ناساز حالات ہیں جس کی وجہ سے وہ الیکشن کی ڈیٹ جو ہے وہ کینسل کر رہے ہیں، الیکشن ملتوی کر رہے ہیں۔ ان کا کام نہ الیکشن کی ڈیٹ دینا ہے، نہ الیکشن ملتوی کرنا ہے، ان کا کام ہے تو صرف اور صرف الیکشن کروانا۔ تو پہلے ہی ان کے پاس ایک بہانہ موجود ہے، تمام وکلاء کے پاس، تمام آئینی قانونی ماہرین کے پاس، کہ اس الیکشن کمیشن نے عدالت میں جا کر یہ کہا تھا کہ میرے اختیار میں ہی نہیں کہ میں الیکشن کی تاریخ دوں۔ یہ خود پھنس رہا ہے الیکشن کمیشن، ایک طرف اس نے خود کہا تھا کہ میرے پاس اختیار ہی نہیں الیکشن کی تاریخ دینے کا، تو پھر دوسری جانب آپ کو اختیار کس نے دیا ہے کہ آپ الیکشن کی تاریخ کو ملتوی کریں؟ تو ناظرین کرام، خان صاحب نے، ان کی وکلاء کی ٹیم نے بالکل صاف شفاف اعلان کر دیا ہے کہ ہم عدالت میں جائیں گے اور جو بھی اس میں ملوث ہے اس پہ آئین کی آرٹیکل 6 کا مقدمہ دائر کروائیں گے۔ اب ناظرین کرام، عدالت میں اگر یہ کیس جاتا ہے تو عدالت نے تو فیصلہ یہ کرنا ہے کہ آئین کی آرٹیکل، جو آئین کا آرٹیکل 6 ہے، اس کا مقدمہ کس پہ بننا چاہیے، کیونکہ الیکشن کمیشن کے یہ جو کندھوں پہ رکھ کے بندوق چلانے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو یہ فیصلہ عدالت نے کرنا ہے۔ تو ناظرین کرام، جو چیف جسٹس آف پاکستان ہے بندیال صاحب، انہوں نے باقاعدہ اپنا بیان دیا ہے کہ آئین کے ساتھ کھلواڑ نہ کیا جائے۔ تو انہوں نے جو ویڈیو آڈیوز کی ریلیز کا سسٹم چل رہا ہے اس پہ بھی انہوں نے بہت سا اعتراض اٹھایا ہے۔ انہوں نے کہا کہ کون سے ایسے ہاتھ ہیں، کون لوگ ہیں جو اس طرح کی ویڈیو وائرل کر رہے ہیں، ویڈیو ریکارڈ کر رہے ہیں، آڈیو ریلیز کر رہے ہیں، ان کو بھی ان سامنے لانا چاہیے۔ یہ ادارے کی تضحیق کا سبب بن رہے ہیں۔ یہ ادارہ جو ہے اپنی عزت کا دفاع کرنا جانتا ہے۔ تو الیکشن کے متعلق بھی انہوں نے یہ فرمایا ہے کہ اس طرح کے آئین کے ساتھ کھلواڑ نہ کیا جائے، نہیں تو سپریم کورٹ اس پہ اپنا رد عمل پیش کرے گی۔ تو ناظرین کرام، رانا ثناء صاحب نے یہ بیان دیا ہے کہ سپریم کورٹ رد عمل کیوں، سخت رد عمل کیوں پیش کرتی ہے، وہ حکم کریں، الیکشن ممکن ہی نہیں۔ یہ تو ایک غیر آئینی طریقہ ہو جائے گا کہ ملک میں 2 الیکشن ہوں، صوبائی اسمبلیوں کے علیحدہ ہوں اور قومی اسمبلی کا علیحدہ الیکشن ہو، تو ملک میں تو ایک دفعہ ہی الیکشن ہوں گے۔ تو ناظرین کرام، یہ ایک طرف تو سارا دن یہ گاتے پھرتے تھے نغمے کہ آئین اور قانون کی بالادستی، پیپلز پارٹی جو ہے وہ بھی آئین اور قانون کی بالادستی کی بات کرتی تھی، لیکن اب ان کو سانپ سونگھ گیا۔ اس کی وجہ کیا ہے کہ صرف خوف ہے ان کو کہ خان صاحب جو ہے وہ الیکشن میں اگر جائیں گے تو خان صاحب دوبارہ بھاری اکثریت سے 2/3 اکثریت سے آ جائیں گے اور کامیاب ہو جائیں گے، تو پھر ہمارا جینا حرام ہو جائے گا، ہمیں دوبارہ ویل چیئرز نکالنی پڑیں گی، دوبارہ ہمیں بیساکھیاں نکالنی پڑیں گی، دوبارہ ہمیں اسٹریچر پہ لیٹنا پڑے گا، دوبارہ ہمیں بیماریوں کا بہانہ بنانا پڑ جائے گا اگر خان صاحب دوبارہ آ جاتے ہیں۔ تو ناظرین اکرام، ان کے اعصاب پہ خان صاحب کا خوف طاری ہے، جس کی وجہ سے یہ ہر غیر آئینی غیر قانونی کام کرنے سے باز نہیں آ رہے۔ تو ناظرین اکرام، یہ ان کے سامنے کوئی نہ سپریم کورٹ پاورفل ہے نہ آئین پاورفل ہے، صرف اور صرف ان کا اطاعت اسی مقصد کے لیے ہے کہ خان سے بچنا ہے ہم نے، اس کے لیے یہ غیر آئینی غیر قانونی تمام کام کرنے سے باز نہیں آئیں گے۔ لیکن ناظرین اکرام، اب خان صاحب نے بھی یہ اعلان کر دیا ہے کہ عدلیہ اور وکلاء ہمارا ساتھ دیں۔ آئین کی بالادستی اگر پاکستان میں نہیں تو پھر پاکستان غیر آئینی ملک ہو جائے گا، آئینی ملک نہیں رہے گا۔ جس طرح کا اگر ہم نے ان کو روکا نہ، تو اس لیے وکلاء اور عدلیہ ہمارا ساتھ دے کہ آئین کے مطابق ملک پاکستان کام کرتا رہے۔
تو ناظرین اکرام، آج تک کے لیے یہی معاملات چل رہے ہیں ملک پاکستان میں۔ دوبارہ نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔